अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज मिया अकबर। होप सब लोग ठीक होंगे और मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आज जी हम लोग एजुकेशन 4 और 5 का लेसन नंबर 8 कर रहे हैं। इस वीडियो में हम लेसन नंबर 8, 9 एंड 10 ये कंप्लीट कर देंगे। तो चलिए जी वीडियो शुरू करते हैं। लेसन नंबर 8 का टॉपिक है जी बायसनेस। टॉपिक नंबर 44 है फ्री फ्रॉम बायस। अब बायस होता क्या है? Inclination for or prejudice against one person or group, especially in a way that is considered to be unfair, systematic, unfair treatment of particular group of individual. बायस जो होता है कि एक ऐसा समझ लें कि अगर मैं टीचर की बात करूं, किसी इंसान के बारे में नतीजा अखज़ कर लेना या किसी ग्रुप्स के इन लोगों के एक ग्रुप के बारे में ये बात सोच लेना कि ये बुरे हैं, फिर उनके साथ बुरा रवैया रखना या किसी ख़ास इंसान के साथ बुरा रवैया रखना बायस कहलाता है। इसकी डिफरेंट टाइप्स होती हैं। हम दो टाइप्स को डिस्कस करेंगे जी, अनफेयरनेस और ऑफेंसिवनेस। अगर हम अनफेयरनेस की बात करते हैं ना, तो हम इसे नॉर्मली एसोसिएट करेंगे टीचर्स के साथ। जैसे कि टीचर एक कंसिडर कर लेती है कि ये इंसान झूठ बोलता है या ये बच्चा बुरा है, नालायक है, तो टीचर अपनी मर्जी से उसे लाइक करेगी और डिसलाइक करेगी। अगर वो उसे बुरा समझती है तो वो उसे कभी भी अच्छा नहीं समझेगी, और अगर वो उसे अच्छा समझती है तो वो किसी हाल में बुरा नहीं समझेगी। सो ये अनफेयरनेस इसमें आ जाता है। अब इसकी वजह से क्या होता है? देखिए, मिसट्रस्ट पैदा हो जाता है स्टेक होल्डर्स ऑफ असेसमेंट के अंदर, एंड ये अफेक्ट करता है पूरे प्रोसेस को। अनफेयर क्वेश्चंस अफेक्ट करेंगे स्टैंडर्ड ऑफ असेसमेंट के। लेसन नंबर 7 में हम स्टैंडर्ड ऑफ असेसमेंट कंप्लीट देख चुके हैं। ओके गाइस, इन वीडियोस में ना मैं आपको इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज, शॉर्ट एंड लॉन्ग क्वेश्चन के बारे में बता रही हूँ। हाईलाइट जो मैं कर रही हूँ सारा इंपॉर्टेंट है, वो आप समझ लें, पढ़ लें, तो इंशाल्लाह ताला आप लोग A+ लेंगे अपने सब्जेक्ट में। टॉपिक नंबर 46 है जी ऑफेंसिवनेस। अब ऑफेंसिवनेस क्या होती है? देखिए, कोई ऐसी जुबान बोलना या यूजिंग सच लैंग्वेज इन अ क्वेश्चन और सच एटीट्यूड दैट मे ऑफेंड समवन। The conflict between the white and black in America during the Civil War. किसी के बारे में बुरे अल्फाज इस्तेमाल करना। ये अगर मिसाल के तौर पे हमने जब देखा कि अमेरिका में ब्लैक और वाइट की काफ़ी ज़्यादा सिविल वॉर में जब ये हुआ था, तो काफ़ी ज़्यादा एक कॉन्फ्लिक्ट पैदा हो गया था। आज कल भी ऐसे ही होता है कि अमेरिकन जो होते हैं वो ब्लैक को बुरा समझते हैं, मारते हैं, ब्लैक जो होते हैं वो इवन वाइट को मारते हैं। तो ये सारा ऐसी चीज़ें, ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करना जिनसे अगले को गुस्सा आए, वो ऑफेंसिवनेस में आता है। अच्छा, ये जो होता है ना, ये टीचर तक नहीं रहता, बल्कि ये पूरे असेसमेंट सिस्टम को रिलायबल नहीं रहने देता। ये जो ऑफेंसिवनेस होता है, ये नॉट ओनली डिफॉर्म द इमेज ऑफ द टीचर बट आल्सो प्रूव दैट असेसमेंट सिस्टम इज नॉट रिलायबल। टॉपिक नंबर 47 है जी असेसमेंट एंड फिजिकल चैलेंज पीपल। ये एक बहुत बड़ी ख़राबी है। मतलब समझ लें कि जो फिज़िकल डिसेबल होते हैं बंदे, उन्हें ये बहुत ज़्यादा फेस करना पड़ता है कि लोग उन्हें अनफेयर वे में उन्हें बुलाते हैं, उन्हें ट्रीट करते हैं। तो यहाँ ये कहा क्या कि दोज हु हैव सम फिज़िकल डिसेबिलिटी मस्ट बी फैसिलिटेट इन अ बैलेंस्ड वे। तो उनके लिए ज़रूरी है कि उन्हें फैसिलिटेट किया जाए एक मुतवाज़न अंदाज में। टॉपिक नंबर 48 है जी इक्वालिटी एंड इक्विटी। अब गिविंग इक्वल अपॉर्चुनिटीज टू ऑल इज एन इम्पॉर्टेंट स्टेप टू अवॉइड बायसनेस। अब बायसनेस को हम कैसे रोक सकते हैं? देखिए, हर इंसान को इक्वल अपॉर्चुनिटीज देनी चाहिए। उसे हर बच्चे को एक जैसे मौके देने चाहिए, उन्हें एक जैसा टाइम देना चाहिए, उन्हें एक जैसे स्टैंडर्ड ग्रेडिंग में जो कि हेल्प करते हैं देने चाहिए या रखने चाहिए। ये सारी ऐसी चीज़ें हैं जो रिड्यूस करेंगी बायसनेस को। तो अगर हम उन्हें इक्वल अपॉर्चुनिटीज देते हैं ना, तो ये इससे हार्मनी क्लास में पैदा हो जाती है, और बच्चे को पता चलता है कि ओके, मैं इसके बराबर हूँ। वो एहसास कमतरी जो बच्चे के अंदर पैदा हो जाती है वो ख़त्म हो जाती है। टॉपिक नंबर 49 है जी मेजर्स टू एलिमिनेट बायस। अब क्या मेजर्स हो सकते हैं कि हम बायस को ख़त्म कर सकें?
तो striving for diversity in test development, staffing and training test developers and scholars to be aware of potential for culture, linguistic, and psychoeconomic bias. Having test material rewarded by expert and trained, screening for eliminating items, reference are terms that are more likely to be offensive to certain group. मुख्तलिफ असेसमेंट मैयर्स को लिया जाता है जो डिटर्मिन करते हैं एकेडमिक अचीवमेंट और प्रोसीजर्स को स्क्रीन किया जाता है और एलिमिनेट किया जाता है मुख्तलिफ आइटम्स को रेफरेंस को बताया जाता है टर्म्स चेक की जाती हैं कि आया ये ऑफेंसिव हैं या नहीं या किसी को भी किसी भी मोड पर ऑफेंसिव ला तो नहीं सकती। ये था जी टॉपिक नंबर हमारा 49 और लेसन नंबर 8। अब हम चलते हैं जी लेसन नंबर 9 पर, दैट इज असेसमेंट इन क्लासरूम। अब टॉपिक 50 है जी असेसमेंट इन क्लासरूम। अगर हम डेफिनेशन की तरफ चलते हैं तो हम कहेंगे कि एन असेसमेंट डेवलप एडमिनिस्ट्रेटेड एंड स्कोर्ड बाय अ टीचर टू एवलेज इंडिविजुअल और क्लासरूम स्टूडेंट परफॉर्मेंस। वो असेसमेंट जो डेवलप की जाती है एडमिनिस्ट्रेटर से या टीचर क्लास टीचर करती है जो कि बच्चे का किसी खास बच्चे का या पूरी क्लास का पूरे साल का या पूरे सेशन की परफॉर्मेंस को डिक्लेयर करेगी, बताएगी। क्लासरूम असेसमेंट जो होती है वो अप्रोच होती है जो कि डिज़ाइन की जाती है टीचर की मदद के लिए कि वो कैसे वो जान सके कि स्टूडेंट के अंदर पूरे मतलब क्या चेंजेस आई हैं, उसने क्या सीखा है क्लासरूम में, उसे कितना कुछ इल्म हासिल हुआ है। टॉपिक नंबर 51 है जी टाइप ऑफ असेसमेंट। डिफरेंट टाइप ऑफ असेसमेंट हैं जी, फॉर्मेटिव, समेटिव। अभी हम देख लेते हैं जिसकी लाइक फॉर्मेटिव, समेटिव, इंटरनल और एक्सटर्नल एक्सेट्रा। अब फॉर्मेटिव जो असेसमेंट होती है वो ऑन गोइंग असेसमेंट होती है। याद रखें जो फॉर्मेटिव होती है वो ऑन गोइंग असेसमेंट होती है। जो समेटिव होती है वो एसोसिएट होती है समिंग अप विद समिंग अप। और एनुअल एग्जामिनेशन आर द टिपिकल एग्जाम्पल ऑफ समेटिव असेसमेंट। फॉर्मेटिव जो होती है वो ऑन गोइंग यानी हर वक्त चलती रहती है, मतलब क्लासरूम में टीचर देखती रहती है कि स्टूडेंट के कितना मतलब उसने कंसंट्रेट किया। और जो समेटिव होती है वो पूरा पूरा का पूरा आपका साल का सारे काम, सारे टेस्ट, सारे क्विज, उन सब को सम अप कर देता है। यानी कि आपका एनुअल एग्जामिनेशन होता है, आपने कितना पढ़ा आपने वो लिखना है और आप उसके बाद आपको ग्रेडिंग मिलेगी और ये सारा कुछ समेटिव असेसमेंट में आ जाता है। कि समेटिव असेसमेंट की टाइप्स की डायग्राम थी। कंटेंट असेसमेंट इज इक्वल टू ग्रेड, कंटेंट प्लस असेसमेंट इज इक्वल टू ग्रेड। अगर हम बात करते हैं ना प्रोसेस असेसमेंट की तो हम कहेंगे कि देखिए जो कुछ होल प्रोसेस था उसे देखा गया। अब उसमें प्रोडक्ट असेसमेंट भी आ गई, डायग्नोस्टिक असेसमेंट भी आ गई। टॉपिक नंबर 52 में आता है जी व्हेन यू गिव सम परफॉर्मेंस, जब आप कोई परफॉर्मेंस देते हैं। हमने बात की थी लेसन नंबर आई थिंक 7 में की थी क्रिटेरियन असेसमेंट के बारे में। तो उसमें हमने परफॉर्मेंस के बारे में बात की, हमारी कम्युनिकेशन स्किल्स वो कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें हम असेस नहीं कर सकते बट लिख सकते हैं ऑन पेपर पेंसिल टेस्ट में। बोल नहीं सकते बट हम लिख सकते हैं। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो जिन्हें बोलने में प्रॉब्लम मतलब प्रॉब्लम आ रहा होता है और लिखने में वो एक्सीलेंट होते हैं। सो ये वो उसमें असेसमेंट होती है। Debates and speeches, experimental project, demonstration are the example of performance-based assessment. अगर आपके पास क्वेश्चन आता है जी what a performance-based assessment or give example, तो debate, speech, experiment इसका आंसर होगा जी एग्जाम्पल का। टॉपिक नंबर 53 है जी ऑब्जर्वेशन एंड परसेप्शन। अब ऑब्जर्वेशन और परसेप्शन क्या हुई? अब बच्चे की टीचर देखती है कि वो कितना इंटरेक्ट कर रहा है क्लास के अंदर। अब वही स्टूडेंट कितना पार्टिसिपेट कर रहा है, कितना इन्वॉल्व हो रहा है अपनी क्लास के अंदर। 3 चीज़ें वो करता है जी, इंटरेक्ट, पार्टिसिपेट और इन्वॉल्व होना। ये ज़रा टेक थोड़ा सा हो गया, रुको में से ओह ये तो सारा ही चला गया, चलो कोई नहीं। ये देखें जी पार्टिसिपेट, इन्वॉल्वमेंट, ये एग्जाम्पल है जी टाइप्स ऑफ असेसमेंट की, मतलब ऑब्जर्वेशन और परसेप्शन असेसमेंट की। अब स्टूडेंट टीचर है, स्टूडेंट क्लासरूम में है, टीचर इसके ऑब्जर्व कर रही है इसे। टॉपिक नंबर 54 में है जी इंडिविजुअल कम्युनिकेशन। अब प्रेजेंटेशन, स्मॉल ग्रुप डिस्कशन, इंटरव्यू आर द एग्जाम्पल ऑफ दिस असेसमेंट। इस असेसमेंट के
ایگزامپلز ہوں گے جی پریزنٹ کرنا، اسمال گروپ ڈسکشن ہونا، انٹرویوز لینا. اسٹوڈنٹ کتنے اسکول میں ایسا ہوتا ہے کہ ٹیچر اسٹوڈنٹ کے انٹرویوز لیتی ہیں کہ آیا انہیں کتنا نالج گین کیا ہے. پیپر پینسل ٹیسٹ. اب بہت سارے یوزلی ہر اسکول، ہر کالج، ہر یونیورسٹی میں ہوتا ہے پیپر پینسل ٹیسٹ. ٹیسٹ جو ایگزامینیشن ہوتا ہے وہ ریٹن رپورٹس ہوتی ہیں. یاد رکھیے گا جو ٹیسٹ اور ایگزامینیشن ریٹن رپورٹس جو ہوتی ہیں نا وہ پیپر پینسل کے ایگزامپلز ہیں. ٹاپک نمبر 56 ہے جی واش بیک افیکٹ اینڈ فیڈ بیک. اب ہمارے پاس ایک اور چیز آ گئی، واش بیک افیکٹ. اب یہ کیا ہوتا ہے؟ یہ ہوتا ہے کہ واش بیک افیکٹ ریفر ٹو دا امپیکٹ اور انفلوئنس آف اسیسمنٹ پریکٹس، ٹیسٹ، ایگزامس or any other kind of assessment in all of the individual involved in the teaching learning process. واش بیک جو افیکٹ ہوتا ہے نا یہ ریفر کرتا ہے ایسے امپیکٹ کو، انفلوئنس کو جو کہ اسیسمنٹ کے مطلب ہم جب اسیسمنٹ ٹیچر کر رہی ہوتی ہے بچے کے اوپر، ایک خاص بچے کے اوپر، کہ اس سے کتنا مطلب وہ پڑھا گیا، اسے کس طریقے سے پڑھایا جائے گا، یعنی ٹیچنگ لرننگ پروسیس کے اندر یہ سارا ہوتا ہے. اب ٹیسٹ جو ہوتے ہیں جن کا ریزلٹ ٹیچر بچہ خود آبزرو کرتا ہے یا ٹیچر کرتی ہے یا اس کے پیرنٹس کرتے ہیں یا ہم کہہ سکتے ہیں جی عام جنرل پبلک، یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتے ہیں ڈیسیژنس دیٹ امیڈیٹلی اینڈ ڈائریکٹلی افیکٹ دیم. ہر بچے کا، کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں جن کے ریزلٹس بچہ خود دیکھ رہا ہوتا ہے، کچھ نہیں تقریباً ساری بچے اپنے ریزلٹ کو دیکھتے ہیں. اب جو دیکھتے ہیں مارکس کم ہیں تو وہ سوچتے ہیں کہ ہاں جی یہ کم ہے. ٹیچر دیکھے گی، وہ ریزن فائنڈ آؤٹ کرتے ہیں، ٹیچر دیکھے گی، پیرنٹس دیکھیں گے، ہر کوئی دیکھے گا. پھر جو آس پاس سارے لوگ جب اس ریزلٹ پہ بات کرنا شروع کرتے ہیں تو یہ اس ڈیسیژن پر فوری اور پائیدار اثر رکھتی ہے کہ بچہ پھر پڑھنا شروع کرتا ہے. کبھی بچے شرمندہ، آج کل تو بچے کافی ڈھیٹ ہیں، شرمندہ ہونے والی چیز تو نہیں ہے، بٹ کچھ ہوتے ہیں جو ہو جاتے ہیں شرمندہ، یہ جنرل بات تھی. سو چلیں جی لیسن نمبر 10 کی طرف چلتے ہیں. ٹاپک نمبر 57 واٹ از فیڈ بیک. فیڈ بیک اور اسیسمنٹ لیسن نمبر 10 کا ٹاپک ہے اور آپ سے پوچھا گیا واش بیک. ہوپ سو آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا، اب تک جو کچھ پڑھایا وہ سمجھ آ گیا ہوگا. ٹاپک نمبر 57 ہے جی کہ واٹ از فیڈ بیک. فیڈ بیک کیا ہوا؟ وہ ہیلپ فل انفارمیشن یا کرٹیسزم. یاد رکھیں یہاں پہ ہم کرٹیسزم کی بھی بات کر رہے ہیں، یعنی وہ ہیلپ فل انفارمیشن یا اسے ہم کہہ سکتے ہیں کرٹیسزم دیٹ از گیون ٹو سم ون ٹو سے واٹ کین بی ڈن ٹو امپروو ا پرفارمنس پروڈکٹ. جب ہم نے شروعات میں دیکھا تھا پرفارمنس آف پروڈکٹ کو ہم نے کافی ڈیٹیل میں ڈسکس کیا، ہم نے دیکھا کہ ایک امپورٹنٹ پوائنٹ تھا پرفارمنس آف پروڈکٹ. تو یہاں کہا گیا فیڈ بیک. فیڈ بیک عام فہم میں آپ کے مطلب وہ رائے جو کہ آپ کے کسی رزلٹ کو دیکھ کے اگلے بندہ دیتا ہے. اب وہ رائے کرٹیسزم بھی ہو سکتی ہے، ہیلپ فل انفارمیشن بھی ہو سکتی ہے. اب یہ کوئی بھی دے سکتا ہے، اب وہ اس لیے دے گا کہ آپ امپروو کر سکیں اپنی پرفارمنس کو، اپنے پروڈکٹ کو. دا ٹرانسمیشن آف ایوولوٹ اور کریکٹیو information about an action, event or process to the original and controlling source with the aim of improving the process. وہی بات جی یہاں بتا دی گئی. ٹاپک نمبر 58 ہے جی افیکٹو فیڈ بیک. اب ہم دیکھتے ہیں جی واش بیک افیکٹ اور فیڈ بیک کے اندر کمپیریزن تھوڑا سا دیکھیں گے آگے چل کر بھی. اور افیکٹو ایک فیڈ بیک اچھی ہوتی ہے، ایک بری ہوتی ہے. ایک بچے کو بالکل اینڈ تک لے جاتی ہے کہ وہ خود کو یہ سمجھنا شروع ہو جاتا ہے بھی او میں تو کر ہی نہیں سکتا. تو ایک ہوتی ہے کہ وہ بچہ کریٹیو ہوتا ہے، بچہ کہتا ہے اوکے فائن میں سے لڑوں گا، میں اوپر آؤں گا. سو یہ ساری ہوتی ہیں جی. اب افیکٹو فیڈ بیک پہ دیکھتے ہیں. جو افیکٹو فیڈ بیک ہوتی ہے وہ بچوں کو کافی ہیلپ کرتی ہے. کس چیز میں ہیلپ کرے گی جی؟ ٹو ڈیولپ دیئر انڈرسٹینڈنگ اینڈ امپروو دیئر پرفارمنس in relation to the standard of learning. Effective feedback is giving specific information. یاد رکھیں effective feedback جو ہوتی ہے وہ specific information دیتی ہے تاکہ امپروو کر سکے بچہ اپنی پرفارمنس کو اور پھر اس کے بعد پورے سسٹم کو. کریکٹرسٹکس ہم دیکھ لیتے ہیں جی effective feedback کے. ٹاپک نمبر 59 ہے. اب جو effective feedback ہے نا اس کے کریکٹرسٹکس ہیں جی، یہ اسپیسیفک ہوتی ہے اور پرفارمنس بیسڈ ہوتی ہے. یہ ڈسکرپٹیو ہوتی ہے نہ کہ لیبلنگ ہوتی ہے. مطلب یہ نہیں کہ
ہر جگہ لیبل ڈالنا شروع کر دیں اور یہ تو نالائق ہے، یہ تو کر ہی نہیں سکتا. نہیں، بتائے گی، پورا ڈسکرپشن دے گی. اوکے فائن، بچے کو بٹھا کے فائن آپ نے یہ کر سکتے ہیں، آپ کے اندر یہ ہے، آپ پاور یہ کر سکتے ہیں. یہ ہوتا ہے جی اس میں افیکٹو فیڈ بیک میں. یہ فوکس کرے گی بیہیویئر پر نہ کہ لرنر پر. یہ آبزرویشن، یہ جو بیس ہوتی ہے یہ آبزرویشن بیس ہوتی ہے. یہ ریپیٹ بھی کی جا سکتی ہے اگر پاسبل ہو تو. یہ اس کا بیلنس اوکے گائز، یہاں یہ ایک بہت امپورٹنٹ پوائنٹ تھا. ہر چیز اچھے ہونے کے ساتھ ساتھ یہ بیلنس بھی کرتی ہے نیگیٹو اور پازیٹیو کمنٹ کو بھی. اب جیسے کہ آپ میں سے آتے تو میری ویڈیوز میں کمنٹ کرتی نہیں ہے، جو کرتے ہیں کچھ تو ٹھیک کر دیتے، کچھ کرتے ہیں بالکل دل کو جلا کے رکھ دیتے ہیں، ایسے کرتے ہیں. سو اب کیا کیا جا سکتا ہے؟ اب بیلنس کرتے ہیں جی نیگیٹو اور پازیٹیو کمنٹ کو. جو اچھے کرتے ہیں وہ پھر بیلنس ہو جاتا ہے نا کہ نیگیٹو کمنٹ کے ساتھ ساتھ پازیٹیو بھی آ گئے. اٹ از ویل ٹائمڈ، یہ ویل ٹائمڈ ہوتا ہے. اب it is anchored to common goal, for example, the learner vocabulary. اب ٹاپک نمبر 60 ہے جی سم مور کرائٹیریا آف افیکٹو. اوکے، آپ کے پاس آتا ہے اگر کوشچن واٹ از کرائٹیریا آف افیکٹو فیڈ بیک. بہت آسان، اگر میں بتاؤں نا آپ کو بہت آسان، 4-5 پوائنٹ لکھنا تھے، انف بہت ہے. ٹائم بھی اتنا نہیں ہوتا اور آپ کو اتنا یاد بھی نہیں ہوتا. وہ کہتے ہیں نا، چل چھوڑے میں نے کیا کہنا ہے. اسپیسیفک اور پرفارمنس بیس ہوتا ہے. ایک یہ لکھتے ہیں ڈسکرپٹنگ نان لیبل ہو جائے گا، ویل ٹائمڈ ہو گیا. چھوٹے چھوٹے نا، کیونکہ آپ لوگ اتنے ذہین ہیں کہ مجھے پتہ ہے کہ اتنا ہی لکھیں گے. اٹ از پرائیویٹ پارٹیکولرلی اف اٹ از اے نیگیٹو. اٹ بیسڈ آن ٹرسٹ آنیسٹی اینڈ کنسرن. اٹ پرووائڈ فار فالو اپ. گائیڈ لائن فار گیونگ کنسٹرکٹیو فیڈ بیک، ٹاپک نمبر 61. ویسے مجھے آج تک نہیں سمجھ آیا جو مجھے کمنٹ کرتے ہیں جو نیگیٹیوٹی پہ بیس نا، وہ کیوں کرتے ہیں؟ نہ مجھے جانتے ہیں نہ کچھ، نہ کر شروع ہو جاتے ہیں ایسی آنکھیں بند کر کے. اچھا، گائیڈ لائنس فار گیونگ کنسٹرکٹیو فیڈ بیک. ایمفسائز دا شیئرنگ آف انفارمیشن. There should be opportunities for both parties to contribute. Don't overload the student. Give realistic feedback. اب نا بتایا گیا کنسٹرکٹیو فیڈ بیک کیسے دی جا سکتی ہے. جب بھی بچہ اسے پازیٹیو کمنٹ دیں، اس کے اندر ایک کانفیڈینس بنائیں. جب آپ کسی کو ہر وقت برا کہتے رہتے ہیں، اس کا کانفیڈینس ڈاؤن ہو جاتا ہے. یہ بہت بڑا ڈس ایڈوانٹیج ہے نیگیٹو فیڈ بیک کا. اسے لگتا ہے کہ اوکے فائن، میں آج کے بعد نہیں کروں گا، نہ بولوں گا نہ پڑھوں گا. سو بہت سارے اس طرح ہو جاتے ہیں. ایمفسائز کریں جی شیئرنگ آف انفارمیشن. بچے پہ زور ڈالیں کہ وہ انفارمیشن شیئر کرے، جو وہ جانتا ہے وہ بولے، بتائے. اپرچونیٹیز دینی چاہیے دونوں پارٹیز کو کہ وہ کنٹریبیوٹ کر سکیں. اسٹوڈنٹ کو اوور لوڈ نہیں کرنا چاہیے، اسے اچھی فیڈ بیک دینی چاہیے. دیکھیں فیڈ بیک کیا ہوئی، ایکشن افیکٹ مطلب فیڈ بیک دی نا، اس نے اثر کیا اور پھر ایکشن نظر آنا شروع ہو گیا. یہ تھا جی ٹاپک نمبر 10. اوکے جی، یہاں تک تھی ہماری ویڈیو. تو ملتے ہیں جی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.